सामीन कराम, आप सुन रही हैं सस्पेंस और जुर्म से भरपूर एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है अधूरी कहानी। इस कहानी के मुसन्निफ हैं अहमद नोमान शेख। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। क्या ये अजनबी आपका हमसफर बन सकता है? रॉजर ने आवाज सुनकर अपने बाएं तरफ देखा। स्याह थ्री पीस सूट, सफेद कमीज पर स्याह बो टाई लगाए और सर पर स्याह रंग का हैट पहने वो 45-50 साला आदमी मुस्कुरा रहा था। उसके साथ एक भूरे रंग का कुत्ता भी था। इस वक्त रेलगाड़ी न्यू कौसल के रेलवे स्टेशन पर रुकी हुई थी। इससे पहले कि रॉजर कुछ कहता, वो फिर बोला, मेरा नाम ऑस्टन है। यह कहकर वो रॉजर के सामने वाली निशिस्त पर विराजमान हो गया और उसका कुत्ता उसके पाँव में बैठ गया। उसी वक्त रेलगाड़ी धीरे धीरे चलने लगी। वो मार्च सन 1980 का एक खूबसूरत दिन था। ये वो जमाना था जब तफरीह के लिए सारी दुनिया की पहली तरजीह किताब होती थी। पढ़ने वाले ज्यादातर जासूसी नॉवेल पढ़ना पसंद करते थे और जासूसी नॉवल निगारों को आंखों पर बिठाया जाता था। क़ारीन अपने पसंदीदा मुसन्नफ़ीन से मिलने के लिए हज़ारों किलोमीटर का फासला तय किया करते थे और उनके एक ख़त के इंतज़ार में दिन गिना करते थे। किसी भी नॉवल निगार के अगले नॉवल का शिद्दत से इंतजार किया जाता था और जब किताब मंजर आम पर आती, हाथों हाथ फरोख्त हो जाती थी। 50 साला रॉजर हेडले सिडनी से ब्रिस्बेन जाने के लिए अपनी पसंदीदा सवारी यानी ट्रेन में सफर कर रहा था। उसे हमेशा ट्रेन का सफर लुभाता था। हिचकोले भरती ट्रेन जब खेत खलियानों और पहाड़ों के दरमियान से गुजरती तो वो कुदरत के हसीन नज़ारों को अपने कलम की मदद से कागज पर बयान करता। रॉजर एक जासूसी नॉवेल निगार था। उसके नॉवेलों में दो बातें हमेशा क़ारीन पसंद करते थे। एक तो कुदरत के हसीन नज़ारों की मंजरकशी और दूसरा हमेशा चौंका देने वाला अंजाम। उसकी कहानियां हमेशा अधूरी होती थीं। वो समझता था कि कहानी का अंजाम हमेशा कारी की सोच के मुताबिक होना चाहिए। कारी जैसी ज़हनियत का मालिक होगा, अंजाम भी वैसा ही सोचेगा। शायद यही वजह थी कि लोग उसे अधूरी कहानियों वाला मुसन्निफ के नाम से याद करते थे। आप भी ब्रिस्बेन जा रहे हैं? ऑस्टन ने पूछा और अपना हैट उतारकर मैरून सीट पर रख दिया। वो दोनों विक्टोरिया एक्सप्रेस के एक स्लीपर में मौजूद थे। यूं तो स्लीपर में 6 मुसाफिरों के बैठने की गुंजाइश थी, लेकिन इस वक्त उन दोनों और ऑस्टिन के कुत्ते के अलावा स्लीपर में और कोई मौजूद नहीं था। हाँ, रॉजर ने मुख्तसिर जवाब दिया और अखबार उठाकर वर्क गर्दानी करने लगा। मैं भी कुछ दफ्तरी काम से ब्रिस्बेन ही जा रहा हूँ, ऑस्टन ने मुस्कुराते हुए कहा। रॉजर ने एक नज़र उसकी तरफ देखा और फिर नज़रें अखबार पर जमा लीं। दरअसल मैं पहली बार इतना लंबा सफ़र ट्रेन में कर रहा हूँ। अमूमन हवाई जहाज़ पर ही सफ़र करता हूँ। क्या आप अक्सर ट्रेन में सफ़र करते हैं? हाँ, मुझे अक्सर सिडनी से ब्रिस्बेन जाना पड़ता है। मेरी बेटी अपने शौहर के साथ रहती है। रॉजर ने अखबार तह लगाकर सीट पर रख दिया। वो समझ चुका था कि वो बातूनी आदमी अब उसकी जान नहीं छोड़ेगा। मेरी फैमिली तो मेरे साथ ही रहती है। बेटा 10 साल का है और बेटी 8 साल की, और ये रॉकी मेरा पालतू कुत्ता है। उसने भूरे कुत्ते के सर पर हाथ फेरते हुए कहा। रॉजर ने एक नज़र कुत्ते की तरफ देखा और फिर खिड़की से बाहर का मंजर देखने लगा। रेलगाड़ी अब रफ्तार पकड़ चुकी थी। कुछ देर खामोशी रहने के बाद ऑस्टन की आवाज फिर सुनाई दी। मुझे यूं लगता है कि मैं आपको पहले भी कहीं देख चुका हूं। मुझे पहले कहाँ देखा आपने? रॉजर ने ताज्जुब का इजहार किया। हाँ, मैं चेहरे भूलता नहीं हूँ। अरे, आप तो रॉजर हेडले हैं। ऑस्टिन मुस्कुराया और रॉजर से मुसाफा करने के लिए हाथ आगे बढ़ाया। रॉजर ने खामोशी से अपना हाथ उसके हाथ में दिया और खिड़की से बाहर देखने लगा। मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि यूं अचानक आपसे मुलाकात हो जाएगी। मेरा पूरा नाम ऑस्टन रैगर है। मैं सिडनी पोस्ट में बतौर इंटरव्यू निगार नौकरी करता हूँ। क्या मैं आपसे चंद सवालात पूछ सकता हूँ? रॉजर ने उसकी आंखों में देखा और बोला, यानी इंटरव्यू? मैं इंटरव्यू नहीं देता। मैं जानता हूँ, लेकिन अब अगर कुदरत ने हमारी मुलाकात इस अंदाज में करवा ही दी है, तो इंटरव्यू देने में कोई मुजायका नहीं। ऑस्टिन अपनी धुन का पक्का था।
میں نے کبھی کسی کو انٹرویو نہیں دیا، میرے زیادہ تر قاری مجھے جانتے بھی نہیں۔ اس انٹرویو کے بعد جان جائیں گے۔ آسٹن مسکرایا اور کوٹ کی جیب سے ایک چھوٹا سا نوٹ پیڈ اور قلم نکال کر کچھ لکھنے لگا۔ مسٹر راجر، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ ناول لکھنے کا آغاز کب کیا؟ آسٹن نے پہلا سوال پوچھا۔ کچھ دیر راجر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے حیرت زدہ انداز میں دیکھتا رہا۔ وہ یہی بات سوچ رہا تھا کہ سامنے والا آدمی اتنا پر اعتماد ہے کہ میں اسے انٹرویو دے ہی دوں گا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد راجر نے انٹرویو دینے کا فیصلہ کر لیا اور سوال کا جواب دیا۔ تقریباً 15 سال پہلے سن 1965 میں میرا پہلا ناول شائع ہوا۔ ان 15 سالوں میں کتنے ناول لکھ چکے ہیں؟ میں ہر سال 4 ناول لکھتا ہوں، ہر کوارٹر میں ایک ناول۔ اب تک 60 ناول لکھ چکا ہوں۔ ایک بات بتائیے، کہانی کیسے سوچتے ہیں؟ کہانی سوچی نہیں جاتی، کہانی خود بخود دماغ میں آ جاتی ہے، راجر نے جواب دیا۔ اچھا، ایسے کیسے؟ مصنف کہانی کا صرف ایک بنیادی نقطہ لے کر چلتا ہے، اس کے بعد کہانی اسے ساتھ بہا کر لے جاتی ہے۔ اب یہ مصنف پر منحصر ہے کہ کس حد تک اپنی کہانی کا ساتھ دیتا ہے۔ سنا ہے کچھ مصنفین کہانی کی رفتار کے ساتھ نہیں چل پاتے اور لکھنا چھوڑ دیتے ہیں، آسٹن نے پوچھا۔ ہاں، ایسا میرے ساتھ بھی 2 بار ہوا۔ کہانی اچانک ہی کہیں کھو گئی۔ تو پھر دوبارہ ملی؟ ہاں، بہت تلاش کیا اور آخرکار اپنی روٹھی ہوئی کہانیوں کو حاصل کر کے ہی دم لیا۔ یہ دونوں میرے بیسٹ سیلر ناول تھے، راجر نے بتایا اور آنکھیں بند کر کے سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا کر وہ لمحہ یاد کرنے لگا جب اس کے یہ دونوں ناول شائع ہوئے تھے اور ہاتھوں ہاتھ سب فروخت ہو گئے تھے۔ مسٹر راجر، ناول لکھتے ہوئے کس بات کا خاص خیال رکھتے ہیں؟ یہی کہ قاری کہانی کو اپنی گرفت میں لیتا ہے یا کہانی قاری کو جکڑتی ہے؟ کہانی قاری کو جکڑ لے یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن قاری کہانی کو جکڑ لے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی۔ آسٹن نے حیرت کا اظہار کیا۔ جب قاری کہانی میں دلچسپی نہیں لیتا تو وہ کہانی پڑھنا چھوڑ دیتا ہے یا پھر سرسری نظر ڈال کر اس کا انجام پڑھ لیتا ہے۔ اس کا مطلب یہی ہوا کہ کہانی اب قاری کی گرفت میں ہے، چاہے تو غور سے پڑھے، چاہے سرسری نظر ڈال کر گزر جائے، یہ سب قاری کی مرضی پر منحصر ہے۔ بہت ہی عجیب سا جواب دیا آپ نے، آسٹن نے منہ بنایا۔ اس میں عجیب بات کیا لگی؟ پتہ نہیں، خیر اسے چھوڑیں اور یہ بتائیں کہ کہانی قاری کو گرفت میں کیسے لیتی ہے؟ جب کہانی قاری کی نیندیں اڑا دے اور وہ اسے جلد از جلد ختم کرنا چاہے، وہ نہ تو کہانی کو چھوڑ سکتا ہو اور نہ ہی سرسری نظر ڈال کر ورق گردانی کر سکتا ہو۔ ایسے میں کہانی قاری کے ساتھ کھیلتی ہے، قاری کہانی کے اشاروں پر ناچتا ہے، اس کی دھڑکن تیز کر دیتی ہے، اس کی نیندیں اڑا دیتی ہے۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ اپنے قارئین سے میں سخت نفرت کرتا ہوں، اور ایک جاسوسی ناول نگار کو ایسا ہی ہونا چاہیے، راجر نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ قارئین سے نفرت؟ میں کچھ سمجھا نہیں، آسٹن نے حیرت کا اظہار کیا۔ جاسوسی ناولوں کا یہ خاصہ ہوتا ہے کہ وہ قاری کو تجسس میں مبتلا کر دے۔ قاری ناول پڑھتے ہوئے اندازے لگاتا رہے اور اس کا ہر اندازہ غلط ثابت ہو۔ میں ایسا ہی کرتا ہوں۔ میرے ناول قاری کو ایسے جکڑ لیتے ہیں کہ وہ ناول ختم کرنے پر تل جاتے ہیں۔ ایسا تب ہی ممکن ہوگا جب اپنے قاری پر رحم نہ کھاؤ اور اس کے تمام اندازے غلط ثابت کر دو۔ آسٹن کچھ دیر راجر کی آنکھوں میں دیکھتا رہا اور پھر اگلا سوال پوچھا۔ اچھا یہ بتائیں کہ ناول کا نام پہلے سوچتے ہیں اور پھر کہانی اس عنوان کے مطابق لکھتے ہیں، یا ناول مکمل کرنے کے بعد نام رکھتے ہیں؟ کہانی خود بتاتی ہے کہ اس کا نام کیا ہوگا، میں نہیں سوچتا۔ اچھا، آپ کو ادھوری کہانی والا مصنف کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ میں ہمیشہ اوپن اینڈنگ کرتا ہوں۔ ایسا کیوں؟ آسٹن نے اپنے نوٹ پیڈ سے نظر ہٹا کر راجر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ قاری خود فیصلہ کرے کہ انجام کیا ہوگا۔ کیا مجرم قانون کی گرفت میں آنے کے بعد فرار ہو جائے گا، یا مجرم وہ نہیں ہے جو قاری سمجھ رہے ہیں اور اصل مجرم اب بھی ان کی آنکھوں سے اوجھل ہے؟ اس کا کیا فائدہ؟ جب آپ ایک کہانی کو مکمل انجام تک ہی نہیں پہنچاتے تو وہ کہانی کس کام کی؟ یہ تمہاری سوچ ہے مسٹر آسٹن، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ میری ادھوری کہانی بھی مکمل ہی ہوتی ہے، بس دماغ کے گھوڑے دوڑا کر انجام تک پہنچنا پڑتا ہے، راجر مسکرا دیا۔ اس کے بعد آسٹن ایک کے بعد ایک سوال پوچھتا رہا اور راجر خوش دلی سے جواب دیتا رہا۔
इस तरह इंटरव्यू देना उसे भी अच्छा महसूस हो रहा था। ना जाने मैं क्यों इंटरव्यू और अपनी ज़ाती तशहीर से घबराता रहा, उसने दिल में सोचा। मिस्टर रॉजर, आपका बहुत शुक्रिया, मुझे ये इंटरव्यू याद रहेगा। ऑस्टिन ने अपनी डायरी बैग में रखते हुए कहा और एक टिफिन बॉक्स निकाल लिया। रॉजर खिड़की से बाहर का मंजर देखने लगा। रेलगाड़ी इस वक्त पहाड़ी इलाके से गुजर रही थी। दूर तक पहाड़ी सिलसिला फैला हुआ था। ये मंजर देखते हुए वो अपने अगले नॉवेल की कहानी सोचने लगा। मिस्टर रॉजर, सैंडविच खाएंगे क्या? ऑस्टिन की आवाज सुनकर रॉजर अपनी कहानियों की दुनिया से बाहर निकल आया और उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए नफी में सर हिला दिया। अरे मिस्टर रॉजर, क्यों तकल्लुफ करते हैं? मुझे उम्मीद है कि आपने ऐसा सैंडविच पहले कभी नहीं खाया होगा। ये मेरी बीवी ने बनाया है। ऑस्टिन ने अपना टिफिन बॉक्स उसकी तरफ बढ़ाया। बॉक्स में दो सैंडविचेस रखे थे। रॉजर को भूख महसूस हो रही थी और वो खाना खाने के बारे में ही सोच रहा था। इसीलिए उसने हाथ बढ़ाकर एक सैंडविच उठा लिया। पहला निवाला लेने के बाद वो तारीफ किए बगैर नहीं रह सका। वाकई सैंडविच तो मज़ेदार है। मैंने कहा था ना, ऐसा सैंडविच आपने पहले कभी नहीं खाया होगा। ऑस्टिन मुस्कुरा दिया और बॉक्स एक बैग में रख दिया। मिस्टर रॉजर, एक बात बताएं, आपने कहा था कि आप अपने क़ारीन से नफरत करते हैं, उनकी नींदें और चैन उड़ाना पसंद करते हैं। क्या कभी ऐसा हुआ कि आपका कोई कारी नावल पढ़कर अपना नुकसान कर बैठा हो? ऑस्टिन के इस सवाल पर रॉजर चौंक गया। कुछ देर वो आंखें बंद किए कुछ सोचता रहा और फिर आंखें खोलकर बोला, हाँ, एक बार ऐसा हुआ था। 2 साल पहले मैंने एक माहनामा के लिए किस्तवार नावल लिखना शुरू किया। हर किस्त का अंजाम एक हैरत अंगेज मोड़ पर होता था। फिर अगली किस्त पढ़ने के लिए कारी को एक माह का इंतजार करना पड़ता था। मेरा एक बहुत ही बेहतरीन नौजवान कारी था। उसका नाम जिमी फर्गोसन था। उसकी तबीयत में बहुत ही तजस्सुस और बेचैनी थी। हर किस्त पढ़ने के बाद वो मुझे फ़ोन करता और अगली किस्त का मुतालबा करता, लेकिन मैंने कभी उसकी बात नहीं सुनी। उसके पास आपका नंबर कहाँ से आया? ऑस्टिन ने हैरत ज़दा अंदाज में पूछा, क्योंकि सब जानते थे कि रॉजर एक गुमनाम मुसन्निफ है। उसके वालिद मेरे पब्लिशर के दोस्त थे, उन्होंने ही उसे नंबर दिया था। तो क्या आप जिमी को अगली किस्त के बारे में बता देते थे? ऑस्टिन ने सैंडविच का एक निवाला लेते हुए पूछा। नहीं, मैंने नहीं बताया। ओह, फिर क्या हुआ? ऑस्टिन ने तजस्सुस भरे अंदाज में पूछा। फिर मेरी कहानी खो गई और नॉवेल मुकम्मल होने में देर लग गई। मैंने जिमी से माजरत की कि मैं अभी खुद ही कुछ नहीं लिख सका तो उसे क्या बताऊं। अगर कहानी मिल जाती तो उसे अंजाम बता देते। नहीं, वो तो कभी भी नहीं। हाँ, शायद उसे कोई इशारा दे देता। तो फिर कहानी मिली? हाँ, मिली। पहले कहा था ना कि 2 नॉवेल ऐसे थे जिनमें कहानी खो गई थी। एक तो यही नॉवेल था और एक कोई और। तो फिर क्या आपने जिमी को अंजाम बताया? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ओह, फिर क्या हुआ? वो डिप्रेशन में चला गया। कहानी उस पर हावी होने लगी। मैंने पहले कहा था ना कि या तो कारी कहानी पर हावी हो जाती है या कहानी कारी पर। मेरी कहानियां कारीन को अपनी गिरफ्त में ले लेती हैं। ऐसा ही जिमी के साथ हुआ। क्या हुआ जिमी के साथ? ऑस्टिन ने बैग में से कुछ बिस्किट्स निकालकर कुत्ते के आगे रख दिए और रॉजर की तरफ देखने लगा। उसे ब्रेन हैमरेज हो गया। ओह, ये तो बहुत बुरा हुआ। क्या वो ठीक हो गया? हाँ, कुछ अरसा अस्पताल में रहने के बाद वो ठीक हो गया और घर वापस आ गया। ओह, शुक्र है कि वो ठीक हो गया। क्या फिर आपने उसे अंजाम बता दिया? नहीं, मैंने तब भी नहीं बताया और यही कहा कि तुम इंतज़ार करो, हर माह इंतज़ार करो। यानी आपने उस बीमार नौजवान लड़के पर रहम नहीं खाया और अपनी जिद पर अड़े रहे? ऑस्टिन ने नफरत भरे अंदाज में पूछा। उसका ये अंदाज रॉजर ने नज़रअंदाज कर दिया और सैंडविच का आखिरी निवाला लेकर कहा, हाँ, मेरा असूल है, मैं नॉवेल में आगे क्या होगा सिवाय मेरे और कोई नहीं जान सकता। क्या हो जाता अगर उस बेचैन बीमार जिमी को आप अंजाम बता देते? असूल टूट जाता, जो मैं किसी भी कीमत पर तोड़ नहीं सकता था। किसी नौजवान की जिंदगी की कीमत पर भी नहीं। नहीं, रॉजर ने लापरवाह अंदाज में कहा और दाएं तरफ नजर घुमाकर खिड़की से बाहर का मंजर देखने लगा। रेलगाड़ी उस वक्त एक दरिया के ऊपर से गुजर रही थी। कुछ देर केबिन में सिवाय रेलगाड़ी की आवाज के कोई दूसरी आवाज सुनाई नहीं दी। ऑस्टिन रॉजर को नफरत भरे अंदाज में देख रहा था और रॉजर उसे नजरअंदाज करते हुए खिड़की से बाहर का मंजर। फिर जिमी का क्या बना? ऑस्टिन के अगले सवाल ने खामोशी को तोड़ा।
رواجر نے اس کی طرف دیکھا اور بہت ہی بے رخی سے جواب دیا، اس نے اپنی نبض کاٹ کر خودکشی کر لی۔ خودکشی؟ آسٹن کے انداز سے ایسے لگ رہا تھا کہ اسے اپنی سماعت پر یقین نہیں آیا ہو۔ ہاں، وہ دماغی مریض تھا، فون کر کر کے میرا سر کھا رہا تھا۔ اسے میرے ناولوں کی نہیں، ایک اچھے ماہر نفسیات کی ضرورت تھی۔ راجر کو اپنا گلا خشک ہوتا ہوا محسوس ہوا تو اس نے پانی کی بوتل کو منہ لگا لیا۔ کیا آپ خود کو اس کی موت کا ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ آسٹن نے پوچھا۔ ہرگز نہیں، اس میں میرا کیا قصور؟ میں ایسے ایک ایک آدمی کو اپنے ناولوں کا انجام نہیں بتا سکتا۔ میں سسپینس ناول لکھتا ہوں۔ اگر ایسے ہی ہر ایک کو کہانی بیان کرنے لگوں تو سسپینس کس کام کا؟ راجر نے اپنا گلا دباتے ہوئے کہا۔ پانی کی ایک بوتل پینے کے بعد بھی اس کا گلا خشک ہو رہا تھا۔ اب اسے سانس لینے میں دشواری پیش آنے لگی تھی۔ ہر ایک کو نہیں، کسی ایک کو تو بتا سکتے تھے نا۔ پبلشر بھی تو انجام جانتا ہے نا، اس کے سامنے سارا ناول موجود ہوتا ہے نا۔ ہاں، لیکن پبلشر کے پاس مسودہ مصنف کی امانت ہوتا ہے، اور میں نے کبھی کسی پبلشر کو اس امانت میں خیانت کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ کسی کی جان بچانے کے لیے اپنے اصول توڑ تو نہیں سکتے تھے۔ کیا انسانی زندگی کی قیمت اپنے خود ساختہ اصولوں سے بڑھ کر ہوتی ہے؟ آسٹن نے راجر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا۔ راجر کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اچانک اسے کیا ہوا ہے۔ پہلے اس کا گلا خشک ہوا، پھر درد کرنے لگا اور اب آنکھیں بند ہو رہی تھیں۔ تم جونی کی طرف داری کیوں کر رہے ہو؟ اس کے فعل کا ذمہ دار وہ خود ہے، میں نہیں۔ راجر نے دیکھا کہ اس کے منہ سے خون نکلنے لگا تھا۔ وہ حیران رہ گیا اور پھٹی پھٹی آنکھوں سے آسٹن کو دیکھنے لگا۔ یعنی تم اپنی ضد نہیں چھوڑو گے؟ کیسی ضد؟ میں نے کوئی ضد نہیں کی۔ کمال ہے مسٹر راجر، موت کے منہ میں پہنچ چکے ہو لیکن اپنی ضد نہیں چھوڑی۔ موت؟ کیسی موت؟ راجر اپنی سیٹ سے نیچے گر گیا۔ تمہاری موت۔ اور کس کی موت؟ جو سینڈوچ تم نے کھایا ہے اس میں زہر تھا۔ ک- ک- کیوں؟ تو تم نے مجھے زہر کیوں دیا؟ کیونکہ میں جانی فرگوسن کا ماموں ہوں۔ میں تم سے اپنے بھانجے کی موت کا بدلہ لینا چاہتا تھا، اور وہ بدلہ چند لمحوں کے بعد پورا ہونے والا ہے۔ آسٹن مسکرا دیا۔ راجر نے رینگتے ہوئے کیبن کے دروازے کی طرف بڑھنے کی کوشش کی، لیکن اس کی ٹانگیں اب اس کا ساتھ نہیں دے پا رہی تھیں۔ وہ مدد کے لیے چلانے کی کوشش کرنے لگا تو اس کی زبان بھی اس کا ساتھ چھوڑ گئی۔ اس نے ایک التجائی نگاہ آسٹن کی طرف ڈالی اور ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں اپنا آخری جملہ ادا کیا۔ مجھے معاف کر دو، میں تمہارے بھانجے کی موت کا ذمہ دار ہوں۔ یہ معافی اگر تم سینڈوچ کھانے سے پہلے مانگتے تو یقیناً معاف کر دیے جاتے۔ آسٹن مسکرا دیا اور پھر راجر کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ ریل گاڑی کی رفتار کم ہونے لگی، ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی اسٹیشن آنے والا ہے۔ راجر کی آنکھ کھلی تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ اپنے آپ کو زندہ اور صحیح سلامت دیکھ کر اس نے ایک لمبا سانس لیا اور بولا، اوہ، تو وہ سب ایک خواب تھا۔ آسٹن، اس کا کتا، سینڈوچ اور جیمی فرگوسن، شکر ہے میں نے خواب دیکھا تھا۔ راجر نے ایک بار پھر لمبا سانس لیا اور کھڑکی سے باہر دیکھا۔ نیو کاسل کا اسٹیشن آ چکا تھا اور ریل گاڑی رک چکی تھی۔ وہ اسی خواب کے بارے میں سوچنے لگا۔ یہ سچ تھا کہ اس کے قاری جیمی فرگوسن نے صرف اس بات پر خودکشی کر لی تھی کہ راجر نے اسے اپنے ناول کا انجام نہیں بتایا تھا۔ ہوتے ہیں ایسے دیوانے فین بھی۔ اس کی موت میں میرا کوئی قصور نہیں، راجر نے سوچتے ہوئے اپنے دل کو تسلی دی۔ کیا یہ اجنبی آپ کا ہمسفر بن سکتا ہے؟ راجر کی سماعت سے ایک آواز ٹکرائی اور اس نے حیرت زدہ انداز میں بائیں طرف گردن گھما کر سلیپر کے دروازے کی طرف دیکھا۔ اسے ایسے لگا کہ وہ پلک جھپکنا بھول جائے گا۔ اس کے سامنے سیاہ سوٹ، سیاہ بو ٹائی اور سیاہ ہیٹ پہنے ایک آدمی بھورے رنگ کے کتے کے ساتھ کھڑا تھا۔ آسٹن؟ خوف کے مارے اس کے منہ سے صرف اتنا ہی نکل سکا۔